अस्सलाम वालेकुम की किसी इंसान की या दुश्मन की जुबान को बंद करना, उसका मुंह बंद कर देना। जैसे बाज़-औक़ात इंसान जो है, अगर कोई इंसान ऐसी हरकत करता है, ऐसे अल्फाज अदा करता है, गाली गलौज करता है, तो बाद लोग उसी वक़्त उसको ऐसा जवाब देते हैं जिसे कहा जाता है कि मुंह तोड़ देना किसी का। हालां हकीकत में उसका मुंह नहीं तोड़ा जाता, लेकिन लफ्ज़ों में उसे किसी का मुंह तोड़ देना कहते हैं। इस तावीज़ के बारे में यही कहा जाता है कि अगर किसी की जुबान बंदी करनी है, किसी का मुंह तोड़ना चाहते हैं कि दोबारा वो आपके सामने गलत बात ना कर सके, आपके खिलाफ साजिश ना कर सके, आपके खिलाफ कोई ऐसी हरकत ना कर सके कि जिससे आपकी जिंदगी बर्बाद हो जाए। बहुत से हमने ऐसे लोग देखे हैं जो अपने दुश्मन की वजह से तंग होते हैं, परेशान होते हैं। दुश्मन उनके खिलाफ साजिश करते हैं, उनकी जिंदगी को बर्बाद करना चाह रहे होते हैं। ऐसे लोग भी देखे गए हैं जो ज़ुबाजी जिंदगी को बर्बाद कर देते हैं। ऐसे लोग भी देखे गए हैं जो दफ्तर वगैरह में ऐसी हरकतें करते हैं कि दूसरा इंसान तरक्की ना कर पाए, कि जो तबीज़ नजर आ रहा है, इसको बनाने के बाद 3 दफा दूसरे इंसान का नाम लिया जाता है और इसे अपने दांतों पे नीचे दबाया जाता है। दांतों पे नीचे दबाना है सिर्फ। पहराता जैसे ही इसे दांतों के नीचे दूसरे इंसान का नाम लेके आप दबाते हैं, दुश्मन परेशान हो जाता है, दुश्मन एक दफा हिल जाता है और तभी जिंदगी में आपके खिलाफ साजिश नहीं कर पाएगा, आपके खिलाफ मुंह से एक लफ्ज अदा नहीं कर पाएगा, आपके खिलाफ कोई ऐसी बात मुंह से उसके नहीं निकलेगी जो कि आपके लिए नुकसानदेह हो। मुंह को तोड़ के रख देने वाला ये अमल है। एक बात हमेशा याद रखें, बिला वजह एक तोमर ना करें। दूसरा, किसी को बिला वजह अगर तंग करने के लिए आप कहते हैं कि मैं उसके मुंह को ताला लगा दूं, मुंह तोड़ दूं, तो ऐसे मकसद के लिए अमल को नहीं करना। जब अमल करना हो, वजू बेवजू दोनों सूरतों में कर सकते हैं। यानी जब दांतों के नीचे आप रख रहे हो, वजू हो बेवजू हो आप रख सकते हैं, लेकिन नकल करते वक्त वजू होना चाहिए। अमल को माहवारी में नहीं किया जा सकता, दांतों के नीचे भी नहीं रखा जा सकता, तावीज़ को नकल भी नहीं किया जा सकता। इन बातों पे अमल करेंगे, यकीन के साथ करेंगे, तो इंशाल्लाह फायदा जरूर मिलेगा। दुश्मन की जुबान को या दुश्मन के मुंह को लॉक कर देने वाला ये भी अमल है। इसको इस तरह किया जाता है कि आपने नकल करना है। नकल करने के बाद जिस इंसान को आप चाहते हैं कि उसका मुंह बंद हो जाए या ज्यादा लोग हों, तो उनके नाम लदा लदा से इसके पीछे लिख दिए जाते हैं। माँ या बाप के नाम की जरूरत नहीं होती, तब नाम लिख रहे हो तो दूसरे इंसान का चेहरा सामने लाया जाता है। यानी वो इंसान अमल कर सकता है जिसने दूसरे इंसान को देखा हो। बसूरत अगर कोई आमिल अमल कर रहा है तो वो उसकी तस्वीर को देख के फिर उसका नाम लिखेगा। कहा जाता है अगर कोई इंसान किसी जगह गड्ढा करता है, गड्ढा कर देता है, मट्टी निकाल देता है जमीन से या गमले में से, इसको उस जमीन में रख के ऊपर वजनी पत्थर रख के ऊपर मट्टी डाल दे, जमीन में गाड़ दिया जाता है पत्थर रख के। कहा जाता है जिन जिन इंसानों के नाम लिख दिए गए हों उनकी जुबान बंदी हो जाती है। वो दोबारा जो है जिंदगी में मुंह नहीं खोल पाएंगे, आपके खिलाफ एक लफ्ज नहीं बोल पाएंगे। सख्त तरीन अमल है, एक दफा जरूर आपने आजमाना है। आप इसकी ताकत देख के ही हैरान रह जाएंगे। उन लोगों के लिए बड़ा खास है जो किसी इंसान के अल्फाज की वजह से, दुख बड़े बाज अल्फाज होते हैं जो इंसान का दिल जला के रख देते हैं, जिंदगी बर्बाद कर देने वाले अल्फाज, तो वो इंसान नहीं मुंह से निकाल पाएगा। ये जो आपको नक्श नजर आ रहा है, इसको
کس طرح کیا جاتا ہے، کیسے یہ زبان بندی کے لیے کام کرتا ہے، اس کی طرف جانے سے پہلے ایک گزارش کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے یا آپ کو کسی عمل سے فائدہ ملے یا نہ ملے تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اس سے نئے آنے والوں کو بھی فائدہ مل جاتا ہے ایک تو، اور ہمیں بھی آسانی ہو جاتی ہے آپ کو کمال بتانے میں۔ اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ بھی ایک میسج چھوڑ سکتے ہیں، یہ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بول کے نام کے ساتھ چھوڑ دیا کریں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے آپ کو ضرور کوشش کی جاتی ہے جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر دی جاتی ہے، اس لیے آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ بتا دیا جاتا ہے کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا تو یہ بتانا ضروری ہوتا ہے، وقت ملتا ہے تو ضرور جواب دیا جاتا ہے۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے اس کو اس طرح کیا جاتا ہے کہ نقل کرنا ہے، اسے مٹھی میں پکڑنا ہے، 7 دفعہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، ان اعطیناک نقل کوثر، آنکھیں بند کرنی ہے، تعویذ مٹھی میں ہی رہے گا، اور آپ نے آنکھیں بند کر کے جس کا چاہتے ہیں کہ اس کی زبان بندی ہو جائے، وہ دوبارہ کبھی بھی بول نہ پائے، اگر شوہر گالی گلوچ کرتا ہے تو اس کی بھی زبان بندی کی جا سکتی ہے، آنکھیں بند کر کے اس کا چہرہ آنکھوں کے سامنے لا کے، یعنی تصور میں، امیجنیشن میں آپ نے پھونک مار دینی ہے، تعویذ کو پھر دوبارہ الماری میں یا ڈرا وغیرہ میں رکھ دیں جہاں بے ادبی نہ ہو، کسی کی نظر نہ پڑے۔ یہاں پہ اس میں نام بھی لکھا جاتا ہے اس انسان کا جس کی زبان بندی چاہتے ہیں۔ ایک انسان کے لیے عمل کیا جا سکتا ہے، زیادہ انسان ہو تو اسی طرح کے زیادہ نقش آپ کو بنانے پڑیں گے، بڑا ہی طاقتور عمل ہے، اگر اسے فرض کریں زیادہ دن عمل کو کرتے ہیں تو انسان بالکل ایسے ہو جاتا ہے جب بھی آپ اس کے سامنے جائیں گے وہ سر جھکا لے گا، خاموش ہو جائے گا، بات نہیں کر پائے گا، ایسا ہوگا جیسے اس پہ کوئی خوف طاری ہو گیا ہو۔ خاص عمل ہے، ضرور آزمائیے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، اجازت کے لیے تمام اعمال کی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، آپ جب سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا، دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، صرف چینل سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو لائک کرنی ہے، گھنٹی کے نشان پہ بھی ضرور دبانا ہے، اور نئے اعمال کے لیے مسلم لطیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم لطیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے نئے اعمال بھی آ جائیں گے، معذرت ہے پرانے اعمال آ جائیں گے، نئے اعمال کے لیے قرآنی دعا چینل پہ جانا پڑے گا، قرآنی دعا بھی آج کل خاص طور پہ جو چال والے تویزات ہیں وہ دیے جا رہے ہیں، بڑے خاص ہیں، انشاءاللہ لاکھوں لوگوں کو جیسے فائدہ مل چکا ہے ان سے، تو آپ کو وہاں بتائے جا رہے ہیں، اس چینل پہ بھی ضرور جائیے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرما دے، سب پہ رحم کر دے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے۔